अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट प्रोग्राम कानून क्या कहता है के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन, आज 2 से 3 मौज़ूआत का जो है अहाता करने की कोशिश करेंगे। एक तो हम बात करेंगे कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो ये एक खुली जंग है, ये किस कानूनी पैराए में आती है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जिसने अपने हमसाया मुल्क को हमेशा जो है वो प्रोटेक्ट किया, हमेशा उसकी मुश्किल के अंदर उसका साथ दिया, लेकिन वो दोस्त जो है वो इस तरह का निकला जिसने पीछे से जो है वो छुरा घोंपा। और उस वक़्त जब पाकिस्तान के अंदर अज़ानों का वक़्त था और पाकिस्तानी नमाज़ अदा कर रहे थे, उस वक़्त उन पर अटैक किया। वो सारे इहसानात, वो सारी प्रोटेक्शन जो है वो अफ़गान गवर्नमेंट और अफ़गान जो लोग हैं वो भूल चुके हैं कि पाकिस्तान किस नहज तक उनके लिए जाता रहा। और ये सारा कुछ सिर्फ़ एक ऐसे दुश्मन के कहने पे किया जा रहा है जो पाकिस्तान का नहीं सिर्फ़ बल्कि पूरी मुस्लिमत उम्मा का जो है वो एक दुश्मन है। यानी इंडिया के कहने पे सारी बातें की जा रही हैं, अटैक किया जा रहा है। इसके ऊपर बात करेंगे और पाकिस्तान ने उसका किस तरह से जो है वो एक बहादुराना अंदाज के अंदर एक जो रिटेलिएट किया है, एक जवाब दिया है, उसके बारे में बात करेंगे। और दूसरा ये कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ से एक जजमेंट आई है जिसके अंदर गालबन टैक्स अथॉरिटीज़ को जो इख्तियार दे दिया गया है कि नोटिस के बगैर जो है वो रेड की जा सकती है। ये किस तरह से हमारे कानूनी पैराए में आता है, इसको जांचने की कोशिश करेंगे। ऑनरेबल जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत में हर जुमे को जो है वो जो स्मोक से रिलेटेड केस है उसकी समाअत होती है। आज वहाँ पर भी कुछ पेशरफ्त हुई है, उसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरा ये ऑनरेबल जस्टिस अनवार हुसैन साहब की अदालत से एक जजमेंट आई है जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि जो खावंद है वो अपनी बीवी के जो सामान जहेज़ है उसको वापस करने के मुतल्लिक जो है वो कोई डिक्टेट नहीं कर सकता, उसको उसी तरह से फॉलो करना पड़ेगा जिस तरह से कोर्ट ने उसको जो है वो ऑर्डर किया है। मेहमानों को मैं तारुफ करवाता चलूँ, स्टूडियो में ज्वाइन करेंगे दिल नवाज शीमत साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर एक बड़ा नाम, उभरता हुआ सितारा हैं। आप उनको पहले भी प्रोग्राम में देख चुके हैं, बहुत वेलकम कहूँगा। दूसरा मुझे ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर अमर सईद साहब, अगेन एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, पहले भी आप इन्हें मेरे प्रोग्राम में देख चुके हैं। एक गहरा और बेलाग तजिया करते हैं, बेशुमार कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन भी फाइल कर चुके हैं। कोर्ट्स के अंदर हम इनकी भरपूर जो है वो एक इंट्रैक्शन, एक जो है वो कॉन्ट्रीब्यूशन देखते हैं, उससे भी फ़ायदा उठाएंगे। और टेलीफोन पर मुझे ज्वाइन करेंगे डोगर साहब, जो हमारे जो है वो एक सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, और इनको आप जानते भी हैं, पहले भी आप इनका एक प्रोग्राम देख चुके हैं। इनको भी हम अपना ऑनलाइन लेंगे। और मैं डोगर साहब से बात का आगाज़ करना चाहूँगा। डोगर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। मैं पहले पाक अफ़गान बॉर्डर जो है उसके ऊपर जो सूरत हाल है और थोड़ा सा आप नाज़रीन को बताते चलें कि ये किस तरह से पाकिस्तान जो है वो साथ देता रहा है अफ़गानिस्तान का, और इस मौके पे ऊपर आकर जो है वो किस तरह से उन्होंने जो है वो डिस्टर्ब किया है सारे इंटरनेशनल ट्रीटीज़ को, सारे इंटरनेशनल लॉ को। आप किस तरह से देख रहे हैं इजाज़ डोगर साहब? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया असद भट्ट साहब वक्त देने का, और जो इस वक्त बहुत अहम मौजू है उस पर बात करने का आपने मौका दिया। बात यह है कि ये हमारे पाकिस्तानी अवाम जो है उनको समझाने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान ने हमेशा अफ़गानिस्तान जो है उसको प्रोटेक्ट किया, उनका साथ दिया, उनका कहीं भी उनको मौका पे ज़रूरत पड़ी पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान की उनकी भरपूर सपोर्ट की। हम अपना मुसलमान भाई उनको समझते रहे, हमने कहा कि ये बॉर्डर पार ये नहीं है, हमारे भाई हैं। देखें, हमने उनको तकरीबन 50 लाख के करीब उनके पनाह गज़ीन जो है उनको यहाँ पे पनाह भी दी हुई थी जब इनकी वॉर हुई रशिया के साथ। उसके बाद अफगानिस्तान ने हमेशा, ये मैं उन नाजरीन को बताना चाहता हूँ जो कि इस वक्त अफगानिस्तान की सपोर्ट में बात कर रहे हैं कि अफगानिस्तान एक मुसलमान मुल्क है, तो वो मुझे ज़रा जी सिर्फ वो दोस्त ये बता दें कि क्या इस्लाम के अंदर ये जायज़ है कि बेगुनाह शहरियों को कत्ल किया जाए और शहीद किया जाए? अब जब उनका दिल करता है वो कभी खुद का हमलावर जो है उनको लेके पाकिस्तान के अंदर घुस जाते हैं, कभी वो इंडिया के हाथों खेलते हैं तो कभी इसराइल के हाथों खेलते हैं। अभी पाकिस्तान का कसूर क्या है? पाकिस्तान का जी कसूर ये है कि पाकिस्तान ने हर वक्त बुरे वक्त में तुम्हारा साथ दिया और तुम्हें समझा कि तुम हमारे भाई हो, मुसलमान भाई हो। मुसलमान भाई होने का ये हक अदा कर रहे हो कि तुम उसकी गोद में बैठ के इंडिया की अटैक कर रहे हो। अब देखें ना, ये असद भट्ट साहब, ये जो रात को वाकया हुआ, कल जो वाकया हुआ अफसोसनाक, ये वाकया जी क्या था? बेसिकली ये वाकया ये था कि उधर अफ्तार का टाइम है, अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो रही है, और जिनको हम मुसलमान कह रहे हैं वो जनाब पाकिस्तान के ऊपर मिसाइलों से अटैक कर देते हैं। अब लेकिन उस वक्त लोग अफ्तारी करें। इजाज डोगर साहब, मुझे थोड़ा सा मेरा सवाल भी एक ले लीजिएगा। अब उनकी तरफ से माफी तलाफी की बात आ रही है, वो कह रहे हैं जनाब डायलॉग कर लें, लेकिन जाहिर है पाकिस्तान की सरजमीन की जो फंडामेंटल से उनकी वायलेशन हुई है। किस तरह से आप देखते हैं इसको, किस तरह से
जो है पाकिस्तानी गवर्नमेंट आगे रिस्पॉन्ड करेगी? बट साहब हम कैसे उन पे इतबार कर लें? किस डायलॉग की बात कर रहे हैं? कतर के अंदर डायलॉग नहीं हुए थे? हम गए नहीं थे, हमने उनको तमाम तजावीज़ नहीं रखी थी, हमने उनकी बात नहीं मानी थी। हमें जब मुस्लिम उम्मा ने कहा कि नहीं भी ये मुसलमान है, टेबल टॉक पे बैठे, तो हमने तो सबको आमीन कहा था कि हम बैठते हैं इनके साथ, हम बैठे। लेकिन हमारा एक ही मुतालबा था कि टीटीपी जो है और 2 दहशतगर्द कैंप जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होते हैं, उनका खात्मा किया जाए और टीटीपी को पनाह ना दी जाए। उन्होंने उस बात से भाग गए। जब वो भाग गए तो बिलाखिर जो है पाकिस्तान जो है वो ये तो नहीं कह सकता कि आप हमारे शहरियों को, हमारी आबादी को और हमारी फोर्सेस के ऊपर अटैक करके उनको शहीद करते रहे। तो बात अब भी उन, मुझे तो यकीन नहीं है, लेकिन आज जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो भरपूर जी किस्म की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उन्होंने उसमें वाज़ह कहा कि अभी तो आगाज हुआ है, अभी तो इस बात का आगाज हुआ है, आगे देखते हैं क्या होता है। इस पे जब एक सहाफी ने सवाल किया ना उनसे कि अब ये जो जी मामला है ये कहाँ खत्म होगा, अभी तो शुरू हुआ है, तो अब इसका बिल्कुल ठीक। इख्तिताम क्या देख रहे हैं? तो उन्होंने वाज़ह बताया कि अभी तो शुरू हुआ है, शुरुआत है, अब इख्तिताम देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। देखें, पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा मजबूत है और पाकिस्तान अपनी बात पे कायम है और पाकिस्तान के जवानों ने, पाकिस्तान की फोर्सेज ने जिस दलेरी के साथ अपनी शहादत को सामने रख के पाकिस्तान की सरजमीन की हिफाजत की है, वो सलाम के मुस्तहिक हैं। अब उन पे तनकीद की जाए, कुछ लोग तनकीद करें तो बेजा तनकीद होगी। ये इंडिया की तरह देखें, ये उस वक्त हमला हुआ है जब मोदी जो है इसराइल गया हुआ है और इसराइल का प्राइम मिनिस्टर कल जो है अफगानिस्तान के हक में बयान देता है और पाकिस्तान के खिलाफ बयान देता है, और उस वक्त उधर से इंस्ट्रक्शंस जो है आती हैं मोदी की और ये अटैक कर देते हैं पाकिस्तान के ऊपर। और किस मज़ाकरात की ये बात कर रहे हैं, किसकी टेबल टॉक की बात कर रहे हैं? ये मेरा ख्याल है अभी जो देखें, बाकी तो गवर्नमेंट की बात होती है, अब हम मुसलमान को मारना खाते रहे, जी अब हमें इनको मौसर जो है जवाब दे के इसको फैसला कुन मरहले में लेके जाना चाहिए। या तो इधर बॉर्डर पार से बिल्कुल ये दहशतगर्दी जो है मुकम्मल बंद होनी चाहिए ताकि दोबारा ये इस किस्म की जुर्रत न कर सके। बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया। इजाज डोगर साहब अपने जो है वो इज़हार ख्याल कर रहे थे और पाकिस्तान का जो सिचुएशन है अफगान बॉर्डर के ऊपर उसके बारे में बता रहे थे। मैं नाज़रीन बाकी जो है वो मेहमानों की तरफ जाऊंगा। मैं अमर सईद साहब आपका भी मैं चाहूँगा, आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने हमेशा जो है वो एक कह लें कि एक बड़े भाई का किरदार अदा किया, लेकिन क्या इस तरह से होना चाहिए? इतने अफगान महाजरीन पाकिस्तान इतने साल उसको अकोमोडेट करता रहा, पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ने भी अप्रिशिएट किया, कोई ऐसा मेरा ख्याल है मुल्क नहीं था जिसने कहा कि इतना बड़ा ह्यूमन क्राइसिस जो है पाकिस्तान ने अवॉइड करवाया। तो क्या ये सिला मिलना चाहिए था कि इस तरह का जो है वो रवैया अफगानिस्तान की तरफ से, और वो भी इंडिया के कहने पर? थैंक यू भट्ट साहब। देखिए, बात ये है कि हज़रत अली का कॉल है कि जिस पर एहसान करो उसके शर से बचो। अब आप प्रैक्टिकली देखें कि हमारी 4 डेकेड्स हमने उनकी मेहमान नवाजी की, उनको अपने मुल्क में रखा, भाइयों की तरह रखा, उनको यहाँ इजाज़त दी कि वो यहाँ पे रहें, यहाँ पे अपने कारोबार करें, हमारे सोशल फैब्रिक के वो हिस्सा बन गए। आखिर में उन्होंने क्या किया कि उन्होंने पीठ पीछे छुरा खोपा, और ठीक जिस तरह की स्कर्मिशेस और जिस तरह के वो अब इंटरनेशनल बॉर्डर्स के ऊपर जो वो कर रहे हैं, जी किसकी एमा पे कर रहे हैं? अगर आप इंटरनेशनल सिनेरियो देखें तो इंडिया एंड इसराइल बैकिंग पॉलिसी है। ठीक ठीक इस पूरे खित्ते को डिस्टेबलाइज करने के लिए इसराइल का एक अपना ग्रेटर इसराइल का एजेंडा है, इंडिया का अपना एजेंडा है कि उसने डिस्टेबलाइज करना है पाकिस्तान को। अगर हम इसे इंटरनेशनल लॉ के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो जो कंसिस्टेंट वायलेशंस वो कर रहे हैं, क्रॉस बॉर्डर फायरिंग करके, और जो गोलाबारी कर रहे हैं, और जिस तरह वो क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशंस कर रहे हैं, और फिर जो दहशत गर्दी उन्होंने पाकिस्तान में मचाई, और पाकिस्तान के मतलूब दहशतगर्द तंजीमें जो वहाँ पर उन्होंने एज मेहमान रखी हुई हैं, उनको हार्बर कर रहे हैं जी और वहाँ से उनको इजाज़त दे रहे हैं अपनी हुकूमती सरपरस्ती के ऊपर। ठीक इस चीज़ का हमारी हुकूमत ने, हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने बहुत अरसे तक इसका सब्र से और बड़े हौसले से इसका किया, लेकिन आई थिंक ये वक्त अब आ गया था कि इन्हें फाइनली बताया जाए ठीक कि ये अब इस तरह चलेगा नहीं, बिल्कुल ठीक क्योंकि हमारे पाकिस्तानियों का खून इतना सस्ता नहीं है ठीक कि कोई भी आए बहा के चला जाए और हम कुछ करें भी ना। बिल्कुल आई ठीक थिंक वंस एंड फॉर ऑल एक बहुत फाइनल उनको ब्लो देना जरूरी है ताकि वो इन चीजों से बाजो ममनू हो जाए। बिल्कुल ठीक है, पॉइंट आया। मैं चीमा साहब आपकी तरफ आऊँगा। अब इंटरनेशनली जाहिर है पाकिस्तान ने तो अपने कवानीन के अंदर तरमीम की, इनको अकोमोडेट करने की कोशिश की। अब ये जो इसराइल इंडिया जो है वो आपको पता है गठजोड़ है और इस्तेमाल कर रहे हैं अफगानिस्तान को, इसके अंदर इंटरनेशनल लॉ को आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या हमें वॉर के साथ साथ जो है कानूनी तौर पर भी इस पर चलना चाहिए? क्योंकि कोई ओपन सीक्रेट है, इंडिया
پہلے بھی کہہ چکا ہے جناب میں افغانستان کو لڑا دوں گا, اسرائیل کہہ چکا ہے جناب میں دوسرے کو لڑا دوں گا, تو پاکستان کو کوئی اپنے قانونی فرنٹ پہ بھی لڑنا پڑے گا؟ دیکھیں بٹ صاحب, پہلی بات تو بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, اور دوسری بات ہمیں اس انسٹنس میں تو ہماری آرم فورسز اور آرم فورسز کی لیڈرشپ کو بالکل اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک ڈیسائسو ایکشن لینے کی اب ضرورت تو ضرور نظر آ رہی ہے. جی دیکھیں اسلام آباد کا واقعہ آپ کے سامنے ہے ابھی. جی اور کتنے سالوں سے ہے, جی کتنی ڈیتھس ہو چکی ہیں اور کتنا کس قدر نقصان ہو چکا ہے ہیومن لائف کا پاکستان کے اندر, وہ سب کے سامنے ہے. اب ہمارے پاس راستہ کیا تھا؟ انتظار, نیگوشیشن, صلح صفائی کے ساتھ کوششیں, سارا کچھ کر بیٹھے ہیں, کتنے سال گزر گئے ہیں. لیکن میں اس سے زیادہ آگے جا کے بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے انٹرنیشنل لاء کی بات کی, بالکل انٹرنیشنل لاء میں اس میں جو گنجائش ہے وہ یو این چارٹر کے اندر موجود ہے کہ آپ سیلف ڈیفenس میں جو ہے لمیٹڈ اسٹرائک کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. آپ اپنی پریونٹیو, اس کو پریونٹیو میجرز کہا جاتا ہے, آپ لے سکتے ہیں. ٹھیک. اور اب تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں ایک نارم بن گیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ویل ٹائمڈ ایکشن اس وجہ سے ہے کیونکہ یہ ایگزیکٹ وہ نیریٹو ہے جو انڈیا پاکستان کے خلاف استعمال کرنا چاہ رہا ہے اور بلڈ کرنا چاہ رہا ہے کہ یہ ایک دہشت گرد ملک ہے, اس کے اندر سے دہشت گردی ہوتی ہے اور انڈیا کے اندر جو ہے نقصان کیا جاتا ہے, جان کا بھی مال کا بھی. درست ہے یا صحیح ہے اس کو تو ابھی چھوڑ دینا, الزام تو اس کا یہی ہے. اب اس کا ثابت ہونے سے پہلے انڈیا نے ہمارے ملک میں سرجیکل سٹرائکس کی ہیں, 2 دفعہ کر چکا ہے انڈیا. بالکل ٹھیک ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر تو ہم اسی اصول کو لے کے چلیں تو پھر پاکستان بھی جسٹیفائڈ ہے, اور یہ کتنے ہی ملک کرتے ہیں, یو ایس بھی کرتا ہے اور بہت سارے ملک کرتے ہیں, سرجیکل سٹرائکس کرتے ہیں. آگے جو ملک الزام لگا کے اس ملک سے جو ہے دہشت گردی ہو رہی ہے تو اس کو پریونٹیولی روکنے کے لیے اور اپنا جو ہے لوگوں کی ان کو محفوظ رکھنے کے لیے, ادھر تو وہ کھلا اعلان کرتے ہیں, ذمہ داری لیتے ہیں. میں یہی کہنے لگا تھا, یہ تو کیس اس سے فار اینڈ ابو ہے. ہمارے پاکستان کے کیس میں تو وہ کنٹروورسی بھی نہیں ہے, کیونکہ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, وہ تو کھلم کھلا کہہ بھی رہے ہیں, اور اس میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ بھی نظر نہیں آ رہی ہے ان کو گورنمنٹ کی طرف سے. یہاں پہ تو پاکستان تو ایکسپلسٹلی ڈینائی کرتا ہے, اور بات اس میں خیر نیچے ان کی جو میجرز لیے جا رہے ہیں, ہم بہت ساری چیزیں جو ہیں FATF کے بھی معاملات آپ کے سامنے, بہت ایفرٹس کی گئی ہیں پاکستان میں اس طرح کی چیزوں کو روکنے کے لیے, بہت سارا کچھ ہو رہا ہے. پر افغانستان میں تو آپ کو کچھ ایسا نظر ہی نہیں آتا, تو فری ہینڈ نظر آ رہا ہے وہاں پہ. بالکل. سو انلیس دیکھیں پاکستان نے اپنے آپ کو, اپنے بارڈرز کو اور اپنے لوگوں کو ڈیفینڈ تو کرنا ہے, اینڈ انلیس وی ٹیک اپروپریٹ اسٹیپس, تو یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو بالکل ہی چھوڑ دیں ایٹ دی ومز اینڈ ول آف اے فارن اسٹیٹ جو بالکل ہی کوآپریٹ نہیں کرنے کے لیے تیار. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین, ہمیں اپنی جو ہے وہ افواج کو اس قدر اپریشیٹ کرنا چاہیے. یہ وہی جوان ہیں جو اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر ہماری زندگیوں کی, ہماری پراپرٹی کا جو ہے وہ حفاظت کرتے ہیں, ہماری جو عزت نفس ہے اس کو مجروح ہونے سے جو ہے وہ بچاتے ہیں. ہر لمحے پر ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, کیونکہ ظاہر ہے جب آپ ڈیفنس کرتے ہیں اس کے اندر ہمارا بھی نقصان ہوتا ہے. وہ شہداء جو اس کے اندر اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں, اور وہ غازی جو کہ لوٹ رہے ہیں فتح ہو کر, ان دونوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور جتنا ہم سلوٹ پیش کریں اتنا کم ہے. دوسرے موضوع کی طرف بڑھوں گا اور بات کروں گا کہ ٹیکس اتھارٹیز کو وداؤٹ نوٹس جو ہے وہ ریڈ کرنے کی اجازت دی گئی ہے, یا یہ جو کوٹ کیا جا رہا ہے, یہ لکھا جا رہا ہے نیوز پیپر کے اندر کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے ایسی ججمنٹ دی ہے. میں چیمہ صاحب آپ سے اس ٹاپک کا آغاز کرنا چاہوں گا. آپ نے بھی پڑھی ہے, وہ کہتے ہیں جی 175 کا جو ٹیکس کا آرڈیننس ہے غالباً 2001 کا, اس کے اندر جو ہے وہ اوتھرائز ہے کہ وہ کیا جائے. سندھ ہائی کورٹ کی ججمنٹ تھی, اس کی انٹرپریٹیشن آ رہی ہے. اخبار کے اندر جو تراشے ہمیں آئے ہیں اس کے اندر آپ نے ججمنٹ پڑھی ہے, ایسی بات ہے یا مختلف ہے؟ آپ کس طرح سے تھوڑا سا ود رسپیکٹ بٹ صاحب میں کہوں گا کہ تھوڑا سی میرے خیال مس رپورٹنگ ہے اس میں. جو امپریشن دیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس فیصلے کے ذریعے سے یہ اختیار دیا گیا ہے ٹیکس آفیسرز کو کہ وہ نوٹس دیے بغیر ریڈ کریں, انٹر کریں اور سارا کریں. ٹھیک. اچھا, اس میں یہ ہے کہ یہ پروویژن تو پہلے سے موجود ہے, 175 ٹیکس لاء میں پہلے سے موجود ہے, اور اس کے اندر ایکسپلسٹلی لکھا ہوا ہے کہ وداؤٹ نوٹس جو ہے ریڈ کیا جائے گا, انٹر کر سکتا ہے آفیسر, سیز کر سکتا ہے اس کے ڈاکیومنٹس کو, اور بہت سارے اور سٹیپس ہیں, ریکارڈ کو محفوظ رکھ سکتا ہے اور سارا کچھ. یہ اس پہ پہلے سے ہی ہے, اور بہت سارے فیصلے بھی ہیں جس میں یہ چیز ریکگنائز کی گئی ہے. امپورٹنٹ چیز جو اس ججمنٹ میں ڈسٹنگوش کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو پہلے ججمنٹ تھی سندھ ہائی کورٹ کی, وہ سنگل بینچ صاحب کی تھی, وہ جج صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ یہ پاور صرف استعمال ہوگی کسی پینڈنگ پروسیڈنگز
के कनेक्शन में ठीक। कि एक पहले कोई प्रोसीडिंग्स चल रही हो तो तब ये पावर एक्सरसाइज की जा सकती है। ओके। हालांकि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने अब ये वजाहत की है कि ये जो शर्त है ये कानून के अंदर कहीं दर्ज नहीं है, इस वजह से अदालत जो है एक नई शर्त उसमें नहीं डालेगी। जो अल्फाज कानून के अंदर मौजूद हैं अदालत ने उसी हद तक उसको पढ़ना है, उसमें ये शर्त नहीं है कि एक प्रोसीडिंग पहले पेंडिंग हो। हाँ, हैविंग सेड दैट, अदालत ने लेकिन फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने बाकी जो सारे शराइत थे उनको अपहोल्ड किया है, और यहाँ तक कि कुछ जजमेंट्स हमारी जो पहले थी उनमें सिंगल बेंच की जस्टिस आयशा मलिक साहिबा की भी थी, जस्टिस अतर मनीला साहब की भी जजमेंट थी, जो इस पावर को बहुत कर्टेल करके या इसको लिमिट करके पढ़ने की बारे में थी वो जजमेंट्स, उनको अपहोल्ड किया फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने और ये कहा कि वो शराइत अपनी जगह पर रहेंगी। मसलन ये कि ये पावर सिर्फ किसी प्रोविजन की इन्फोर्समेंट के लिए है, वहां पे लफ्ज है इन्फोर्समेंट, टू इन्फोर्स एनी प्रोविजन ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस। मतलब ये हुआ उन्होंने इसको वो अभी तक कंडीशनैलिटी वहीं पे रखी कि ये आप एनी गिवन सर्कमस्टेंस के अंदर ये इतनी एक्सेसिव पावर यूज नहीं कर सकते टैक्स ऑफिसर्स। ये नहीं हो सकता है कि आपका दिल किया तो आपने बगैर किसी वजह के जो है रेड शुरू कर दिया, नहीं। ठीक। किसी ब्रीच अगर जो टैक्स पेयर है अगर वो किसी प्रोविजन को लॉ की ब्रीच करता है और उसकी मिसाल जो दूसरे फैसलों में दी गई है वो इसी तरह है कि आपसे कागज मांगा जा रहा है और आप दे नहीं रहे हैं, ठीक। एक वाज़े ब्रीच होना बहुत जरूरी है और कमिश्नर के सामने उसके रिटन रीजंस होने बहुत जरूरी हैं। जस्टिस आयशा मलिक साहबा के फैसले में था कि वाज़े उसके दलाइल और रीजंस मौजूद होने चाहिए, तब जाके ये पावर एक्सरसाइज की जा सकती है। और ये सख्त पावर है, ये भी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने कहा कि एक बड़ी सख्त पावर है और इसको गालिबन मिटिगेट करने की जरूरत है, लेकिन अदालत का ये काम नहीं है, ये लेजिस्लेचर का काम है। अब बैरिस्टर साहब आपकी तरफ आऊंगा, एक बंदे को जाहिर है प्रोसीडिंग पेंडिंग है या उसके आगाज होना है, अगर आप उसको नोटिस देंगे तो जाहिर है डॉक्यूमेंट तो लेफ्ट राइट हो जाएंगे। जैसे किसी जुर्म के अंदर जो है कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है तो उसको आप वारंट तो नहीं तलाश करते ना, ये गालबन उसी लाइन के ऊपर बात की जा रही है कि जनाब अगर आप को ये अंदिया दे दिया जाए कि हम कल आ रहे हैं आपसे मिलने के लिए, तो आप अपने सारे जो है वो लेजर बदल लेंगे, आप अपने सारे अकाउंट्स बदल लेंगे, तो उसके अंदर तो जाहिर है जो अथॉरिटीज़ हैं वो किस तरह से कल को साबित करेंगी। तो ये तो ठीक किया मेरा ख्याल है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने, किस तरह से देखते हैं आप? देखें, जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जजमेंट है ना, वो बात कर रही है प्लेन इंटरप्रिटेशन ऑफ द लेजिस्लेशन की। ठीक। उन्होंने कहा कोर्ट जो है इसके अंदर इन रोड्स क्रिएट नहीं करेगी, जो लॉ मेकर्स ने लॉ क्रिएट किया है उसकी इन्फोर्समेंट में कोर्ट जाएगी और इंश्योर करेगी कि वो एज इट इज़ हो। हम रूल्स ऑफ स्टैट्यूटरी इंटरप्रिटेशन एज लॉ स्टूडेंट्स हमने सबने पढ़ा देखा और आज भी हम उसको फॉलो करते हैं कि कोर्ट जो है यहाँ पे सिर्फ प्लेन इंटरप्रिटेशन की तरफ जा रही है कि जो लॉ मेकर्स ने कहा है वो करना है। ठीक। ये बात ठीक है जो अब आप उसको रिलेट कर रहे हैं कि ठीक है कि उसमें चांसेस हैं कि किसी किस्म की टेम्परिंग हो जाए, ऑल्टरेशन हो जाए, जस्ट टू अवॉइड दैट। लेकिन बात हैविंग सेड दैट, ये जो पावर है, दिस पावर मे लीड टू सिवियर कॉन्सिक्वेंसेस, इनजस्टिसेस भी हो सकते हैं क्योंकि हमारा सिस्टम ऐसा है, ठीक। लोग ऐसे हैं, हालात ऐसे हैं कि आप उस तरह की इन्फोर्समेंट में जब जाएंगे तो दोनों अतराफ चीज़ें होंगी। ठीक। तो ये बात ठीक है कि इसको मिटिगेट करना ज़रूरी भी है और देखना भी ज़रूरी है। आई एग्री कि थोड़ा सा ये ज़रा हार्श साइड पे है, हार्श साइड पे है। मैं चीमा साहब अगेन आपकी तरफ आऊँगा, जो अथॉरिटीज़ हैं वो जाहिर है हमारे यहाँ पे टैक्स कल्चर नहीं है और टैक्स एवेजन तो एक बिल्कुल आम सी चीज़ है, और उसके अंदर डॉक्यूमेंटेशन, जैसे ऑफेंस के अंदर अगर आप किसी को ये कहें, मैंने जैसे बैरिस्टर साहब से भी सवाल किया कि उसके अंदर आप यू कांट अलाउ कि उसको मार्जिन मिले जो अक्यूज्ड है कि जनाब वो चीज़ों को लेफ़्ट राइट करे, तो आपको उसको रेड हैंडेड पकड़ना पड़ता है। तो उसी लाइन के ऊपर शायद ये इस पावर को जो है वो एक्सरसाइज करने का कहा गया है, जैसे 175 में भी है। तो उसके अंदर जाहिर है फिर इदारे जो हैं उनको एक सहूलत दी गई है, बट एट द सेम टाइम फंडामेंटल राइट की इसके अंदर वायलेशन भी कहीं आएगी कि आप समझते हैं सिविल प्रोसीडिंग तो बहरहाल हैं, उस तरह से क्रिमिनल तो नहीं है। बेसिकली उसी ड्यू प्रोसेस की रिक्वायरमेंट्स को मेंटेन करने के लिए वो बाकी शराइत जो हैं इसके अंदर अभी तक जो है इस पावर के ऊपर सख्ती से जो है वो मौजूद रहेंगी। मसलन ये कि क्लियर रीजंस होने चाहिए कमिश्नर के सामने, क्लियर रीजंस और क्लियर ब्रीच।
عدالت نے یہ کہا کہ یہاں پہ امپلیمنٹیشن کا لفظ ہوتا تو اور بات تھی، انفورسمنٹ کا لفظ ہے، اور انفورسمنٹ کو سختی سے پڑھا جائے گا، عدالت کا یہ کہنا ہے۔ انفورسمنٹ کا یہی مطلب ہوگا کہ قانون کی کسی شک کی جو ہے خلاف ورزی ہو رہی ہو، اور کمشنر کے پاس واضح طور پہ نظر آ رہا ہو کہ کسی شک کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، تب وہ یہ اتنا بڑا جو ہے قدم اٹھا سکتا ہے، ادروائز نہیں۔ اور یہ بڑی وضاحت کے ساتھ ابھی تک موجود ہے، اور محفوظ اس کو کنٹینیو مینٹین کیا گیا ہے اسی ویو کو کہ روونگ یا فشنگ انکوائری کے لیے یہ پاور استعمال نہیں کی جا سکتی۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہیں وداؤٹ ریزنز یا وداؤٹ اینی بریچ کسی بھی ٹیکس پیئر کی پریمیسز میں جا کے ریڈ کرنا شروع کر دیں اور کاغذ اکٹھا کرنا شروع کر دیں۔ اس پہ بالکل بڑی کلیئرٹی ہے کہ یہ اس پرپس کے لیے یہ پاور استعمال نہیں کی جا سکتی، اور اگر ایسا ہوا تو آپ چیلنج کر سکتے ہیں اور اس کو ریٹ میں جو ہے یا دوسرے فورمز پہ، اور اس کو جو ججمنٹس ہماری ہیں وہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کرنے کی بھی پاور دیتی ہیں۔ یہی ہوا پچھلے ہائی کورٹ کے فیصلوں میں بھی کہ اگر وداؤٹ اینی ریزنز اتنا بڑا قدم اٹھا رہا ہے کمشنر تو پھر ڈیفینیٹلی وہ چیلنجبل ہے۔ لیکن اگر سرکمسٹانسز جسٹیفائی کریں، آپ نے جو بات کی ہے، دیکھیں لاء میں یا لاء کے پروویژنس کے پیچھے کوئی نہ کوئی اس کی جو ہے ایک پرپس ہوتی ہے، اور جو کورٹس ہوتی ہیں، کورٹ نے اس پرپس کو سامنے رکھ کے اس کی تشریح کرنی ہوتی ہے کہ اس کا آبجیکٹ کیا ہے۔ بالکل ٹھیک، آبجیکٹ یہی ہے جو آپ نے کہا، اس میں ساری جو پاورز ہیں وہ ڈاکیومنٹ کی سیف گارڈنگ کے لیے ہیں، ان کی سٹیمپ کے لیے ہیں، ان کو ڈسک کو اور کمپیوٹر اور الیکٹرانک ڈیٹا کو محفوظ کرنے کے لیے ہیں۔ تو یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ، جو اس کا کانٹیکسٹ اور سینس ہے وہ یہی ہے کہ ٹیکس اتھارٹی پھر بے بس نہ ہو جائے، کیونکہ اگر کوئی مس پلیس ہونے کا یا ان کے ڈسٹروئے ہونے کا اس طرح کے سرکمسٹانسز ڈیولپ ہو رہے ہیں، اور اگر ہم ججمنٹس کا تسلسل اپنے سامنے رکھیں، وہ یہی ہے کہ ٹیکس اتھارٹیز نے موقع بھی دیا یا ادروائز جو پروسیڈنگز ہیں اس میں کمپلائی نہیں کر رہا ٹیکس پیئر۔ مثلاً یہ مثال دی گئی ایک فیصلے میں کہ اگر ہم آپ سے کاغذ مانگے جا رہے ہیں اور آپ دے نہیں رہے، اب تو بریچ آ گیا پروویژن کا کہ آپ سے ریکارڈ مانگا آپ نے دیا نہیں، تب اس طرح کی پاور جو ہے وہ ٹریگر کی جا سکتی ہے تاکہ وہ ریکارڈ جو ہے وہ مینٹین رہے اور وہ ضائع نہ ہو۔ بالکل مین آبجیکٹ یہ ہے، لیکن آپ بات یہی ہے، دیکھیں بڑا امپورٹنٹ ہے یہ بھی بات سامنے رکھنا، ساتھ لے کے چلنا کہ عدالت خود نے، فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ نے خود یہ کہا اپنے فیصلے میں کہ یہ ایک ایکسیسو پاور ہے، ٹھیک، اور یہ بھی کہا کہ اس کو شاید کرٹیل کرنے کی ضرورت بھی ہے، لیکن انہوں نے کہا عدالت یہ نہیں کر سکتی، اگر یہ لیجسلیچر چاہے تو لیجسلیچر کر سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف آؤں گا۔ بیرسٹر صاحب، بات یہ ہے کہ جب ادارے کوئی آتے ہیں ریٹ کرنے تو یہاں پر کوئی ایک چیز تو نہیں اٹھا کے لے جاتی، وہ چیزیں جن کا تعلق نہیں ہے۔ میں کسی خاص اسپیسیفک کیس کی بات نہیں کروں گا، لیکن اوورآل جو امپریشن ہے وہ تو یہی ہے کہ وہ ساری چیزیں اٹھا کے لے جاتے ہیں، وہ کہ جی سونا ہے یہ بھی آپ دے دیں خواتین کا، اس کے اندر بھی ٹیکس تھا، دوسرا بھی تھا۔ تو یہ جو اس چیز کو کرنے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے، کیونکہ ایونچولی پھر بات کورٹ پہ آتی ہے کہ جناب آپ کورٹ نے ہمیں پروٹیکٹ نہیں کیا، حالانکہ لاء جو ہے وہ کسی دوسری طرف انڈیکیٹ کر رہا ہے۔ اس صورت کے اندر پھر قانون کس طرف جائے گا؟ دیکھیں، میں نے جیسے پہلے کہا کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہمارے ہاں ادارہ جات جو ہیں قانون کی اس طرح امپلیمنٹیشن تو کرتے نہیں، وہ بہت سے جو آپ کے کلیئر باؤنڈز آف لاء ہیں ان کو وہ وائلیٹ کر دیتے ہیں اس پروسیس میں۔ وہ جو ڈیو پروسیس انہوں نے کرنا ہوتا ہے وہ کہیں پیچھے رہ جاتا ہے، اور یہ اس کے آؤٹسکرٹس میں چلے جاتے ہیں، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں، اور ان نیسسریلی لٹیگنٹس کو پریشانی اور ہراساں جب وہ ہوتے ہیں یا اس کے امکانات ہوتے ہیں تو پھر ان کے لیے ایک فریش گراؤنڈز بن جاتے ہیں کہ جناب ہمارے فنڈامنٹل بریچ ہو رہا ہے، ہمارے رائٹس ڈسٹرب ہو رہے ہیں، رائٹ ٹو پریویسی کسی حد تک ہو رہا ہے، چار دیواری کی بات آ جاتی ہے، خواتین کے حوالے سے بات آ جاتی ہے، تو وہ پھر کورٹس کے لیے رستے بن جاتے ہیں، اور اصل چیز مدعا کورٹ میں کہیں پیچھے رہ جاتا ہے اور باتیں اس طرف چل پڑتی ہیں، تو وہ جو لاء جس کی انفورسمنٹ ہونی ہوتی ہے وہ پھر پیچھے رہ جاتا ہے۔ ناظرین، دوسرے موضوع کی طرف بڑھیں گے۔ آنریبل جسٹس شاہد کریم صاحب کی عدالت کے اندر آج جو سماعت ہوئی ہے، سموک سے ریلیٹڈ جو ہمارا ایک کیس چل رہا ہے، ہر فرائیڈے کو اس کی سماعت ہوتی ہے، وہ اس چیز کو لے کر بہت زیادہ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، بہت زیادہ کنسرن شو کر رہے ہیں، اس کے اوپر رولز بنائے جا رہے ہیں کہ جناب عام جو ایک کیجول وے کے اندر درختوں کو کاٹ دیتے ہیں، اس کے اندر غالباً آج ایک کنٹیمپٹ نوٹس بھی تھا جو غالباً ایک یونیورسٹی کے وائس چانسلر کو دیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ مختلف ادارے بھی موجود تھے۔ میں چیمہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا، آپ نے بھی پروسیڈنگ یہ اٹینڈ کی ہیں، غالباً آج کی اگر نہیں بھی کی، لیکن آپ کو اوورآل ایک اسپرٹ کا پتہ ہے کہ اس کے اندر آنریبل جسٹس شاہد کریم صاحب جو ہے وہ
ان کی ایک وش ہے کہ ظاہر ہے جب کوئی وہ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر کنٹریبیوٹ ہو اور سب لوگ کریں, وہ سبھی لوگوں کو اس کے اندر پی ایچ اے ہے, اس کے اندر ایل ڈی اے ہے, اس کے اندر انوائرمنٹل پروٹیکشن کے ادارے ہیں, اس کے اندر مختلف جو ادارے ہیں ان کو وہ پرووک کرتے ہیں کہ جناب آپ اپنا کنٹریبیوٹ کریں. اب جو ہے وہ آپ ایک رولز, آج جو بات چل رہی تھی وہ رولز بنانے کی ہو رہی تھی کہ اس کے اندر رولز بنائے جائیں جس کے متعلق درختوں کو کاٹنے کے اور نئے جو ہے وہ پودے لگانے کی اس کے اندر سارے کریں. میں جاننا یہ چاہتا ہوں کہ ظاہر ہے جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آنریبل کورٹس اس کے اندر کر رہی ہیں, لیکن کام تو بنیادی طور پر یہ لیجسلیچر کا ہے. پہلے کیس میں بھی یہی ایشو تھا. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ بالکل میں اس میں بالکل جو ہوں شامل بھی رہا ہوں اس مقدمے میں ایک اعتبار سے, اور اس کی پروسیڈنگز بھی ہم اٹینڈ کرتے رہے ہیں. خاص کر جب ٹائمنگز کا معاملہ ہوا تھا کہ ریسٹورانٹس اور دوسرے جو آؤٹ لیٹس وغیرہ ہیں ان کی ٹائمنگ کو کرٹیل کیا گیا تھا اس سلسلے میں, تو ہم نے کافی اس پروسیڈنگ کو دیکھا بھی اور فالو بھی کیا ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن جسٹس شاہد کریم صاحب بڑی عرصے سے, آج کی بات نہیں ہے, اب تو کچھ کئی سال ہو گئے ہیں وہ یہ پروسیڈنگز کر رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ان کی جو ہے یہ کنٹریبیوشن ہے, اور پورے مطلب کم از کم صوبے کی حد تک تو ہے کہ وہ یہ ایفرٹس کر رہے ہیں ان اداروں کو جو ہے وہ انشور کر رہے ہیں کہ یہ اپنی جو ہے ریگولیٹری پرفارم کریں ڈیوٹیز اور نیسیسری سٹیپس لیں. اب ظاہر ہے عدالتوں کا تو یہ کام ہے نہیں, لیکن بات آپ ٹھیک کر رہے ہیں کہ یہ کام تو تھا یا تو گورنمنٹ کے متعلقہ اداروں کا, انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی ہے اور دوسرے گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں, یا پھر بالکل آپ نے صحیح کہا یا لیجسلیچر کا, صوبائی اسمبلی کا ہے کام کہ وہ اپروپریٹ لا میکنگ کرے, رولز بنائے وغیرہ. لیکن آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے کہ بدقسمتی سے پچھلے کچھ سال چھوڑ کے جس میں کچھ ایفرٹس خیر ہمیں نظر آئی ہیں, اس سے پہلے تو بالکل ہی اس طرف کوئی دھیان یا توجہ نظر نہیں تھا آتا. جی. اور اسی دور میں جج صاحب نے جو ہے بہت سارا برڈن اس کا اٹھایا رکھا ہے خود, اور مطلب کتنی ہی ہیئرنگز کی ہیں, ہفتے میں کبھی کبھی 2 ہیئرنگز بھی کرتے رہے ہیں, اور سارے اداروں کو جو ہے انہوں نے اسٹریم لائن کیا, چلایا, ان کو احکامات دیے, ان کو فالو اپ کروایا, اور جدھر لوگ اچھا کام کرتے تھے ان کو اپریشیٹ بھی کرتے تھے. یہ بھی ہم نے عدالت میں دیکھا ہے. تو یہ ساری ایفرٹ کا پرپس تو یہی ہے, اس کا مقصد تو یہی ہے کہ ہمارے شہر میں اور ہمارے صوبے میں جو ہے انوائرمنٹ کا جو اتنا سیریس جو ایشو ہے اس کو ریزالو کیا جائے. اب جو امپورٹنٹ چیز نوٹ کرنے کی ہے بٹ صاحب وہ یہ ہے کہ یہ اسی طرح کی بات تھی جو 10 سال پہلے بھی اگر آپ کسی سے کرتے تو وہ کہتے کہ یار یہ کون سا مسئلہ ہے, یہ کوئی مسئلہ ہے. 7 سال پہلے 5 سال پہلے بھی آپ یہ بات کرتے تو لوگ آپ کو کہتے یہ کوئی مسئلہ ہے. اب یہی تو یہ شارٹ سائٹڈنس کا ایشو ہوتا ہے. آپ تھوڑی سی اپنی نظر جو ہے بڑھا کے رکھیں. اب ہوا کیا کہ اتنے ہی وقت کے اندر, اور وقت تو ایسے نکل جاتا ہے پتہ بھی نہیں لگتا, ہمیں یہ پتہ چل گیا ہے کہ جی پوری دنیا میں ہمارا جو شہر ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے سیویئرلی پولوٹڈ سٹی ہے. اتنا شدید کرائسس تھا یہ جو انڈر دا سرفیس بلڈ ہو رہا تھا, اور اب جب وہ پانی سر سے نکل گیا تو اب سب بھاگ دوڑ کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں وہ چیزیں جو خراب ہوتے ہوتے اتنا عرصہ لگتی ہیں وہ ٹھیک ایک دم تو ہونی نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک. تو یو ہیو ٹو بی, ساتھ ساتھ کرنے کے کام تھے نا وہ اب ہم نے کیے نہیں ہیں. انڈسٹری شہروں میں بنا لی ہے, جو کراپ برننگ ہے, جو فیول ہے, گاڑیوں کا کوئی خیال نہیں ہے. یہ تو ساری چیزیں اوور دا ایئرز ہونے والی تھی, وہ کیا نہیں ہم نے. میں بریسٹر صاحب آپ نے بھی بات سنی ہے, آنریبل جسٹس شاہد کریم صاحب ظاہر ہے اس معاملے کے اندر وہ لیڈ بھی کر رہے ہیں, ظاہر ہے ان کی ایک ہے, بلکہ دوسرے لوگ بھی یہ چاہتے ہیں کہ جو موسمیاتی تبدیلی ہیں اس کے اندر جو فیکٹر انوالو ہیں اس کے اندر وہ رولز کی بات کر رہے ہیں. تو یہ جو رولز ہیں اس کے اندر آپ کون کون سے ادارے سمجھتے ہیں جنہیں بڑھ کے آگے آنا چاہیے, ان کو بھی ولینس شو کرنی چاہیے, یا وہی ایک ٹپیکل جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ ایک سٹائل ہے جس کے اندر کو کہہ دے تو کریں گے, نہیں کہے گا تو بیٹھے رہیں گے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے ہمارے ہاں کہ جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں اس میں ای پی اے ہے, پی ایچ اے ہے, ایل ڈی اے ہے, واسا ہے, ان لوگوں کو جھنجھوڑنا پڑ رہا ہے عدالت کو. اور کنسسٹنٹلی ہم دیکھ رہے ہیں ہر ہیئرنگ میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز سامنے آتی ہے جس کے اوپر جج صاحب کو کوئی نہ کوئی ایکشن سخت قسم کا لینا پڑتا ہے, کوئی نہ کوئی چیز روکنی پڑتی ہے یا کوئی نہ کوئی چیز کی ڈائریکشن دینی پڑتی ہے. بہت سے اس کیس کے فیسٹس ہیں, جیسے روف ٹاپ کی ہم نے کہا کہ جتنی بھی کمرشل بلڈنگز ہیں ان کے روف گارڈنز ہوں گے, روف ٹاپ کے اوپر درختوں کی کٹائی تھی, لاہور کا بہت بڑا مسئلہ, وہ رکوایا. پھر آپ کے انٹیریئر لاہور کی جو سارا معاملات تھے وہ بھی کورٹ نے بڑے اسٹرکٹلی اس کو مانیٹر کیا, اور
रूडा का भी आप देखें कि जी। वो भी पार्ट एंड पार्सल था इस सारे जी। मामलात का। तो एक मैन सिंगल हैंडेडली सलूट है जस्टिस करीम साहब को कि उन्होंने इस मामले को इतनी खूबसूरती के साथ चलाया और चला रहे हैं, और हम तो ये ख्वाहिश करते हैं कि हुकूमती सतह पर भी इस चीज़ को सीरियसली लिया जाए और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी हमें ये चीज़ उभारनी चाहिए कि पाकिस्तान इज़ द वर्स्ट इफेक्टेड कंट्री जी। फ्रॉम द पोल्यूशन, बिल्कुल और ठीक। हमारे यहाँ लोगों को एजुकेट करने की भी ज़रूरत है। इसमें कुछ एनजीओज़ हैं जिनका मैं पार्ट एंड पार्सल भी हूँ, वो बड़ा इफेक्टिवली कैंपेनिंग भी कर रहे हैं, सेव लाहौर, सेव ट्री, सेव कैनाल। तो ये चीज़ें अपनी जगह हो रही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह स्लो बट स्टेडली हो रही हैं चीज़ें, इन द राइट डायरेक्शन हो रही हैं। और लेकिन चल अगर रहा ये है। ना होती तो शायद ये लिवेबल सिटी ना रहता। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, जिस तरह से ऑनरेबल जस्टिस शाहिद करीम साहब इसको बढ़ चढ़ कर रहे हैं, हर ज़ी शऊर शहरी का, आपका और मेरा फ़र्ज़ है कि हम अपना भी हिस्सा उसके अंदर डालें। पोल्यूशन के अंदर किस तरह से हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, सब्ज़े को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है, दरख्तों को किस तरह से कटने से बचाया जा सकता है, हर शहरी को अपना फ़र्ज़ अदा करना होगा। और ऑफ़ कोर्स हुकूमत के इदारे जो हैं और हुकूमत को इसके अंदर बढ़ चढ़ कर ऑनरेबल जस्टिस शाहिद करीम साहब की जो प्रोसीडिंग है उसके अंदर पार्टिसिपेट करना चाहिए। आखिरी मौजू को हम डिस्कस कर लेते हैं। आज जस्टिस अनवार हुसैन साहब की अदालत से एक जो है वो मुकदमे का फैसला आया, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि जो सामान जहेज़ है उसका जब खुदा नास्ता अलहदगी होती है तो उसकी जो वापसी है उसके मुतालिक टर्म एंड कंडीशन, यानी किस तरह से वापस होगा, कितना होगा, सामान की बजाय पैसे वापस होंगे, इसको डिक्टेट नहीं कर सकता हस्बैंड। यानी जो हामंद है वो, उसको ये ऑथराइज़ नहीं किया जा सकता कि वो कि जनाब मैंने उसको जो है वो पैसे दे देता हूँ, मेरा सामान नहीं मिल रहा। तो मैं अमर आपसे ही जानना चाहूँगा, आपने भी इसके तराशे पड़े हैं जजमेंट के, तो अच्छा है एक ऑनरेबल कोर्ट ने इसके अंदर इंटरप्रिटेशन की है कि जनाब औरत को भी उसका राइट तो मिलना चाहिए। देखिए ये बड़ा एक सेंटिमेंटल और इमोशनल किस्म की मैटर्स होते हैं। मैंने बहुत से ऐसे मामला हैंडल भी किए हैं और कर भी रहे हैं। उसमें होता ये कि जो डाउरी आर्टिकल्स होते हैं उसकी जब वापसी का मामला आता है और जिस तरह ख़वातीन को स्ट्रगल करनी पड़ती है, बड़ी एक अपहिल स्ट्रगल होती है। जी। कोर्ट्स उसके अंदर सेंसिटिव ज़रूर हैं, लेकिन शायद किसी हद तक औरत को उस तरह रिलीफ मिलता नहीं है। जहाँ पे डाउरी आर्टिकल की बात आती है या उसकी वैल्यू असेस करके कह दिया जाता है कि वो रिटर्न होगा। अब इसको एज ए टूल इस्तेमाल करते हैं मर्द हजरात, जस्ट टू टीज एंड टॉर्चर एंड टू डिले दी प्रोसीडिंग्स। जज साहब का जो फैसला है नहायत शानदार फैसला है, और मैंने वो जजमेंट पढ़ी भी है। उसके अंदर उस शख्स ने पहले आके एक कमिटमेंट दी, जी। फिर उसके बाद उसने कुछ पैसे ऑफर किए, और उसके बाद जब लोकल कमीशन गया तो उसने वहाँ ऑब्स्ट्रक्शन की। उसके ऊपर फिर जज साहब को एक सख्त एक्शन लेना पड़ा। देखिए ख़वातीन एक तो वैसे ही उस ट्रॉमा से गुजर रही होती है, और फिर जो एक सेंटिमेंटल वैल्यू अटैच होती है विद द डाउरी आर्टिकल्स, वो जब रिटर्न ना हो तो फिर आप देखिए ज्यादती तो है ना जो ख़वातीन के साथ फिर इस तरह होती है। और ये फैसला अच्छा है, द राइट डायरेक्शन है, और आई थिंक कि इससे कम से कम रास्ते बड़े क्लियर हो जाएंगे आगे। बिल्कुल ठीक है। मैं चीमन साहब आपसे भी जानना चाहूँगा, ज़ाहिर है आपका भी एक एक्सपीरियंस है, आप इस लिटिगेशन इस तरह की जो है वो आपकी भी नज़र से गुजरती है। अब ये जैसे बैरिस्टर साहब ने फरमाया, औरत के लिए एक बड़ा मुश्किल है, इसको किस तरह से हम स्क्वीज़ करके, टाइम तो लिख दिया लॉ के अंदर के चंद महीनों में फ़ैसला होगा, प्रैक्टिकली स्पीकिंग हम देखते हैं कि मुकदमात के फ़ैसले स्पेशली फैमिली लॉज के रिलेटेड, एक तो अनफॉर्चुनेट है फैमिली टूट गई, अब उसको सामान भी नहीं मिल रहा, उसके अंदर भी वो लंबी लिटिगेशन सुप्रीम कोर्ट तक अलाउड है, बच्चे भी इधर उधर हो गए, तो सिस्टम नहीं सपोर्ट करता, चाहे वो मर्द के साथ हो या औरत के साथ हो। बड़ा ये बट साहब डिस्टर्बिंग भी होता है, क्योंकि मैं फ्रीक्वेंटली तो इस एरिया में प्रैक्टिस नहीं करता हूँ, लेकिन ज़ाहिर है अदालतों में हम देखते हैं मतलब डिस्टर्बिंग होता है, स्पेशली जब आप बच्चों को देखते हैं अदालत के अंदर। छोटे बच्चे होते हैं, अक्सर रो भी रहे होते हैं, माओं के और वालदैन के दरमियान, मतलब इट इज़ वेरी डिस्टर्बिंग, अनसेटल हो जाता है बंदा। सुप्रीम कोर्ट में एक वाक़या हुआ था, हम किसी और मुकदमे के लिए गए हुए थे और वहाँ पे एक मुकदमा चल रहा था, इसी तरह बहुत डिफ़िकल्टी हो रही थी, बच्चे रो रहे थे। इट वाज मतलब देखने के लिए बंदे को तरस आता है कि ये अनफॉर्चुनेट है हमारे सोसाइटी में क्यों इस कदर जो है ये मामलात बढ़ गए हैं। लेकिन चलें उनको छोड़ें, सोशल एस्पेक्ट्स हैं। अगर हम लीगल चीज़ को देखें
लेकिन लीगल एस्पेक्ट इसका बड़ा क्लियर है, एक जजमेंट है, जजमेंट जो है उसने मनो वन उसके अंदर एग्जीक्यूट होना है जिस तरह वो जजमेंट रेंडर की गई है। प्योर लीगल देख लेते हैं ना। अब जज साहब यही फरमा रहे हैं कि ये नहीं हो सकता कि अगर फैसले में लिखा है कि डाउरी आर्टिकल वापस करें, जो सामान है वो वापस करें, तो ये जो जिसके खिलाफ फैसला हुआ है वो तो नहीं अब ये कहेगा कि नहीं मैंने ये नहीं देना, मैंने इसकी बरक्स जो है पैसे देने हैं। बिल्कुल ठीक है। हाँ, जिसके हक में फैसला हुआ है उसकी मर्जी जरूर हो सकती है कि वो पैसे ले ले। बिल्कुल ठीक है। अगर जो औरत के हक में फैसला है तो वो ये कबूल कर ले कि मुझे इसकी सामान नहीं चाहिए, मुझे बरस पैसे दे दें। बिल्कुल ठीक। लेकिन ये वो देने वाला तो नहीं कहेगा ना। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, वक्त यहाँ पे खत्म हो गया। कानून हमारे मुल्क के अंदर उस तरह से नहीं है कि हमको टॉप रीड, लेकिन बहरहाल किसी तरह से निज़ाम चल रहा है जिसके अंदर हर शहरी को, हर जो है वो गवर्नमेंट के इदारे को अपना अपना कंट्रीब्यूट करना चाहिए, और कोई शक नहीं कि आने वाले दिनों के अंदर बेहतरी ज़रूर जो है वो हमें हासिल होगी। पॉजिटिव नोट के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम करता हूँ। अगले एपिसोड में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।